अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज मैं हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला का हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक मुशरिक से कर्ज लेना बयान कर रहा हूँ। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला से एक साहब ने पूछा कि हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखराजात की क्या सूरत होती है। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुछ जमा तो रहता ही नहीं था। ये खिदमत मेरे सुपुर्द थी, जिसकी सूरत ये थी कि कोई मुसलमान भूखा आता तो हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे इरशाद फरमाते, मैं कहीं से कर्ज लेकर उसको खाना खिला देता। कोई नंगा आता तो मुझे इरशाद फरमा देते, मैं किसी से कर्ज लेकर उसको कपड़ा बनवा देता। ये सूरत होती रहती थी। एक मुशरिक एक मर्तबा मुझे मिला। उसने मुझसे कहा कि मुझे वुसअत और सरबत हासिल है, तू किसी से कर्ज ना लिया कर, जब ज़रूरत हुआ करे तो मुझसे ही कर्ज लिया कर। मैंने कहा, इससे बेहतर क्या होगा। उससे कर्ज लेना शुरू कर दिया। जब इरशाद आली होता तो उससे कर्ज ले आता और इरशादात की तामील कर देता। एक बार वुजू करके आजान करने के लिए खड़ा ही हुआ कि वही मुशरिक एक जमात के साथ आया और कहने लगा, ओ हफ्सी। मैं उधर मुतवज्जा हुआ तो एकदम बेतहाशा गालियां देने लगा और बुरा भला जो मुंह में आया कहा और कहने लगा कि महीना ख़त्म होने में कितने दिन बाकी हैं। अगर महीना के ख़त्म तक मेरा सब कर्जा अदा ना किया तो तुझे अपने कर्जे में गुलाम बनाऊंगा और उसी तरह बकरियां चराता फिरेगा जैसा पहले था। ये कहकर चला गया। मुझ पर दिन भर जो गुजरना चाहिए था वही गुजरा। तमाम दिन रंज व सदमा सवार रहा और ईशा की नमाज के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिदमत में तन्हाई में हाजिर हुआ और सारा किस्सा सुनाया और अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह, मैंने आपके पास इस वक्त कर्ज अदा करने को फौरी इंतजाम नहीं है और ना खड़े खड़े मैं कोई इंतजाम कर सकता हूँ। ये जलील करेगा, इसलिए अगर इजाज़त हो तो इतने कर्ज उतरने का इंतजाम हो, मैं कहीं रूपोश हो जाऊँ। जब आपके पास कहीं कुछ आ जाएगा मैं हाजिर हो जाऊंगा। ये अर्ज करके मैं घर आया, तलवार ली, ढाल उठाई, जूता उठाया। यही सामान्य सफ़र था और सुबह होने का इंतज़ार करता रहा कि सुबह के करीब कहीं चला जाऊंगा। सुबह करीब ही थी कि एक साहब दौड़े हुए आए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिदमत में जल्दी चलो। मैं हाजिर खिदमत हुआ तो देखा कि 4 ऊँटनियाँ जिन पर सामान लदा हुआ था बैठी हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुशी की बात सुनाऊं कि अल्लाह ताला ने तेरे कर्ज की बेबाकी का इंतजाम फरमा दिया। वे ऊँटनियाँ तेरे हवाले हैं और इनका सब सामान भी। फिदक के रईस ने ये नजराना मुझे भेजा है।
میں نے اللہ کا شکر ادا کیا اور خوشی خوشی ان کو لے کر گیا اور سارا قرضہ ادا کر کے واپس آیا۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں انتظار فرما رہے تھے۔ میں نے واپس آ کر عرض کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا شکر ہے کہ حق تعالی شانہ نے سارے قرض سے آپ کو سبکدوش کر دیا اور اب کوئی چیز بھی قرض کی باقی نہیں رہی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا کہ سامان میں سے کچھ باقی بھی ہے؟ میں نے عرض کیا کہ جی ہاں، کچھ باقی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسے بھی تقسیم کر دیں تاکہ مجھے راحت ہو جائے۔ میں نے بھی اس وقت تک گھر نہیں جانے کا ارادہ کیا جب تک یہ تقسیم نہ ہو جائے۔ تمام دن گزر جانے کے بعد عشاء کے نماز سے فراغت پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا کہ وہ بچا ہوا مال تقسیم ہو گیا تھا یا نہیں۔ میں نے عرض کیا کہ کچھ موجود ہے، ضرورت مند آئے نہیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد میں آرام فرمایا۔ دوسرے دن عشاء کے بعد پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہو جو کچھ ہے۔ میں نے عرض کیا کہ اللہ جل شانہ نے آپ کو راحت عطا فرمائی کہ وہ سب نپٹ گیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ جل شانہ کی حمد و ثنا فرمائی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ڈر ہوا کہ خدا نہ خواستہ موت آ جائے اور کچھ حصہ مال کا آپ کی ملک میں رہے۔ اس کے بعد گھروں میں تشریف لے گئے اور بیویوں سے ملے۔ فائدہ: اللہ والوں کی یہ بھی خواہش رہتی ہے کہ ان کی ملک میں کچھ بھی مال و متاع نہ رہے۔ پھر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا تو کیا پوچھنا، جو سارے نبیوں کے سردار، سارے اولیاء کے سرتاج، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی خواہش کیوں نہ ہوتی ہے میں دنیا سے بالکل فارغ ہو جاؤں۔ میں نے معتبر ذرائع سے سنا ہے کہ حضرت اقدس مولانا شاہ عبد الرحیم صاحب رائے پوری نور اللہ مقدہ کا معمول یہ تھا کہ جب نذرانوں کا رقم کچھ جمع ہو جاتی تو اہتمام سے منگوا کر سب تقسیم فرما دیتے، اور وصال سے قبل تو آپ نے پہننے کے کپڑے وغیرہ بھی اپنے خادم خاص حضرت مولانا شاہ عبد القادر صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو دے دیے اور فرمایا تھا کہ اب تم سے مستعار لے کر پہن لیا کروں گا۔ اور اپنے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو میں بارہا دیکھا کہ مغرب کے بعد جو کوئی روپیہ پاس ہوتا وہ کسی قرض خواہ کو دے دیتے
कि कई हजार के मकरूज थे और ये फरमाया करते कि ये झगड़े की चीज़ है, रात को अपने पास नहीं रखता। इस नौआ के बहुत से हालात अकाबिर के हैं, मगर ये ज़रूरी नहीं कि हर शेख का एक ही रंग हो। मशाइख के उल्वान मुख्तलिफ होते हैं और चमन के फूलों से हर फूल की सूरत सीरत मुमताज होती हैं। अल्लाहु अकबर।